अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ राना अली रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब का चैनल। आपको अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहता हूँ। रोज़ाना ही आपसे सब बड़ी खबरें शेयर की जाती है, लेकिन आज की जो सबसे बड़ी खबर है और वो एक ही है, और वो इस वक्त जो है वो ईरान और इसराइल के जो दरमियान में आपस में चपकलश है, जो जंग छिड़ गई है, उस हवाले से एक खबर जो है वो आपसे शेयर कर रहा हूँ। पूरी दुनिया में जो है वो इस हवाले से खबरें जो है वो अपलोड कर दी गई हैं, लेकिन किसी ने भी इसका जो सियाको सबाक है वो आप तक नहीं पहुंचाया कि इसके पीछे आखिर है क्या और आखिर ये मामलात किस तरीके से हो रहे हैं। और इसी वजह से जो वीडियो बना रहा हूँ इसका मकसद पीछे ये है। जी बिल्कुल नाज़रीन, कल रात जो ईरान ने 300 के करीब जो ड्रोन्स हैं वो और 200 के करीब जो बैलिस्टिक मिसाइल हैं वो फायर किए हैं। बैलिस्टिक मिसाइल फायर करने के बाद जो ईरान का और इसराइल के दरमियान जो है वो एक जंग छिड़ गई है। सबसे पहले तो आपको ये बताते चलूं कि जो लोग ये समझते हैं कि ईरान जो है उसने फ़लस्तीन का बदला लिया है, तो ये बिल्कुल झूठ है, क्योंकि ईरान ने फ़लस्तीन का बदला नहीं लिया, बल्कि ईरान ने दमिश्क में होने वाले वाक़े के बाद जो है वो इसका रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है। और दमिश्क में होने वाला वाक़या क्या था? 1 अप्रैल को ईरान के जो ईरानी जर्नल हैं और जो उनके साथ अफसरान मौजूद थे दमिश्क में, उनके जो वहाँ पर सफारत खाने पर हमला किया गया था इसराइल की जानब से, और वो वहाँ पर शहीद हो गए थे। और शहीद होने के बाद जो है वो वहाँ पर उन्होंने कहा था, ईरान ने कहा था कि हम इसका बदला ज़रूर लेंगे, और उन्होंने अपना बदला लेने के लिए कल रात जो है 200 करीब जो बैलिस्टिक जो ड्रोन्स हैं वो फायर किए हैं, और जो बैलिस्टिक मिसाइल हैं वो उसकी तरफ जो है फायर किए हैं। नाज़रीन, सबसे पहले ये बता चलूं कि जो ईरान ने कल खबर दी थी उसके ऊपर ये था कि अमेरिका ने ये इस वाले से जो खदशा जाहिर किया था कि जो 10 के करीब जो क्रूज मिसाइल हैं वो भी रेडी किए गए हैं, जबकि ईरान ने अभी तक उनके ऊपर क्रूज मिसाइल जो है वो नहीं फायर किए। जो क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल के बारे में आपको बताता चलूं कि बैलिस्टिक मिसाइल वो होता है जिसके अंदर जो है वो रॉकेट होता है, रॉकेट की जो स्पीड होती है वो भी अच्छी खासी होती है, और वो किसी भी जो अहदाफ होता है, जो निशाना होता है, उसको निशाना मार्क करने में बड़ा अहम किरदार अदा करता है। लेकिन जो क्रूज मिसाइल होता है वो सुपरसोनिक जो जेट होता है उसकी स्पीड के बराबर जो वो मिसाइल की रेंज होती है, उसकी जो स्पीड होती है वो इतनी स्पीड से जाकर जो है वो अपने जो अहदाफ होता है उसको मुकम्मल करता है। नाज़रीन, यही बात है जो ईरान ने जो कल अमेरिका की तरफ से जो मामलात किए गए, अमेरिका की तरफ से धमकियां दी गई कि अगर ईरान ऐसा करेगा तो उसके खिलाफ हम ऐसे खड़े हो जाएंगे, हम उनके खिलाफ पाबंदियां लगाएंगे। लेकिन ईरान का ये कहना था कि अगर कोई भी जो बंदा है हमारे ऊपर आंख उठाएगा, हमारी सरजमीन की पे और हमारे लोगों पर हमला करेगा, तो उसका हम लाजमी रिस्पांस देंगे। और ऐसा ही होना चाहिए। जो दुनिया की कौमें हैं, जो कौमें ऐसे नहीं बनती, कौमें जो है वो अपने लीडरशिप और मैनेजमेंट की वजह से बनती हैं। जो लोग अपनी बात पर खड़े हो जाते हैं वही लोग जो है वो आगे जाके कामयाब होते हैं। ये नहीं कि वक्ती तौर पर जो है वो वहां पर खड़े होकर ये कहा जाता है कि जी बिल्कुल ठीक है, ये वाकई ये गलती की बिना पर जो है वो बमबारी की गई थी, हम इसका बदला नहीं लेंगे। तो बिल्कुल ऐसे नहीं होना चाहिए था। बिल्कुल ईरान ने जो इनिशिएटिव लिया है वो इंतहाई बेहतरीन लिया है। पूरी जो उम्मत मुसलमा है वो इस वाक़े पर इंतहाई खुश है, और इस वक्त जो ईरान है वो उनका जो है वो पूरा लीडर बन चुका है। ये बिल्कुल नाज़रीन, कल रात के वाक़े से आपको बताता चलूँ कि जो ड्रोन्स हैं, ड्रोन्स की चूंकि स्पीड जो होती है वो बहुत कम होती है, और जो ड्रोन जो है वो पूरा उसको टारगेट बनाकर जो है वो भेजा गया है इसराइल की जानब। और चूंकि ये थोड़ा सा देर से पहुंचते हैं, तो फिलहाल जो है वो ईरानी मीडिया के मुताबिक जो है वो 50% जो ईरान के जो मिसाइल हैं, जो बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन्स हैं, वो उन्होंने अपने अहदाफ जो है वो मुकम्मल कर लिए हैं। और 50% के करीब जो उनके बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन जो हैं वो उसको निशाना बनाने में नाकाम रहे हैं। इसराइल ने जो ईरान की तरफ से आने वाले मिसाइल हैं उनको मार गिराया है, और 50% के करीब जो मिसाइल हैं वो लगे हैं, और 50% के करीब जो मिसाइल हैं वो नहीं लगे। ईरान ने आबादी पर निशाना नहीं बनाया, बल्कि ईरान ने जो वहाँ के फौजी तनसीबात हैं उनको, और वहाँ की जो गोलान पहाड़ियाँ हैं जहाँ पर फौजी तनसीबात नस्ब की गई थी, उनको जो है निशाना बनाया है। और निशाना बनाने के बाद जो है वो ईरान की तरफ से जो सारे मामलात किए गए हैं उस पर इसराइल जो है वो बहुत ज़्यादा सीख पा है, और उसकी जो नज़रें हैं वो इस वक्त ईरान पर हो गई हैं। और चूंकि अमेरिका के सदर जो है वो जो बाइडन वो अपनी छुट्टियों पर थे, उन्होंने भी छुट्टियां मनसूख करके जो है वो वापस अमेरिका चले गया। और अमेरिका आने के बाद जो है वो वहां पर व्हाइट हाउस में एक कौमी सलामती का जो है वो इजलास बुलाया, जिसमें सारे मशीर जो है वो इकट्ठे किए गए हैं, और ईरान की जो मौजूदा सूरत हाल है उस पर जो है वो सारा मामला जो है जेर बहस लाया जा रहा है। क्योंकि जो वहां पर अमेरिका के जो इसराइल में लोग हैं वो हजारों के करीब जो लोग हैं वो इसराइल में रह रहे हैं, और जो अमेरिका है वो उन लोगों को बचाने के लिए हर हद तक जो है वो अपनी कोशिश करेगा। बल्कि अमेरिका का जो किरदार है इसराइल के साथ वो इंतहाई मजबूत है और इंतहाई बेहतरीन है। वो आपस के जो उनके मामलात हैं वो दूसरे ममालिक से ज्यादा उनके आपस के मामलात ज्यादा करीब। नाज़रीन, जो ईरान ने जब अपने सारे मिसाइल जो हैं और जो ड्रोन वो दागे हैं
فائر کیے ہیں، تو فائر کرنے کے بعد اس نے سارے جو پڑوسی ممالک کو خبردار کیا ہے، اگر کسی بھی شخص نے، اگر کسی بھی حکومت نے ہمارا جو میزائل ہے اس کو گرایا، اگر کسی نے اس کو نشانہ بنایا، تو اگلا جو میزائل ہوگا وہ اس کے اوپر آئے گا۔ یہ بڑی کلیئر کٹ جو بات تھی وہ آرمی چیف کی طرف سے دی گئی تھی، جو آرمی چیف آف سٹاف ہے وہاں کے ایران کے، انہوں نے کہا کہ اگر کوئی بھی شخص کوئی بھی ملک جو ہے وہ اس میں اپنا کردار ادا کرے گا تو وہ اس حوالے سے جو ہے سختی سے پیش آئیں گے۔ ناظرین، جو دوسری اس حوالے سے خبر ہے وہ یہی ہے کہ ایران نے جو ہے وہ ایک بہت بڑا اسرائیل کا جو تجارتی بحری جہاز تھا اس کو اپنے قبضے میں لے لیا ہے، اور یہ جو بات ہے وہ اسرائیل کو مزید جو ہے اس نے تنگ کر دیا ہے کہ جو ایک بہت بڑا جو جہاز تھا، بحری جہاز جو کارگو شپ تھا، اس کو اپنے قبضے میں لے لیا، اور یہ جو جہاز تھا یہ یو اے ای سے جو ہے متحدہ عرب امارات سے لوڈڈ ہو کر جو ہے وہ بھارت کی طرف روانہ ہو رہا تھا، کہ ایران نے جو ہے وہ اپنے ہیلی کاپٹر کے ذریعے اس کے اوپر لینڈ کیا، اور لینڈ کرنے کے بعد جو ہے وہاں پر اس نے اپنے سارے جو رینجرز ہیں ان کو نیچے اتارنے کے بعد وہ پورا جو اس کا ہول ہے وہ اپنے انڈر لیا، اور اپنے انڈر لینے کے بعد جو ہے وہ اس کا جو رخ ہے وہ ایران کی طرف کر دیا، اور ایران کی طرف کرنے کے بعد جو ہے وہ جتنے اس کے اندر لوگ موجود تھے، 25 کے قریب جو افراد تھے وہ موجود تھے، جس میں جو 17 کے قریب جو لوگ تھے وہ بھارتی شہری تھے، جبکہ جو 8 قریب لوگ ہیں وہ مبینہ طور پر سننے میں آ رہا ہے کہ وہ پاکستانی لوگ تھے جو کہ اس جہاز پر کریو کی شکل میں موجود تھے۔ ناظرین، اس کے جو مالک ہے اس بحری جہاز کے وہ لندن میں رہتے ہیں، اور لندن میں ارب پتی جو وہ اسرائیلی تاجر جو ہیں یہ انہی کا جہاز ہے جو ان کی ملکیت تھی، جس کو جو ایران نے اپنے قبضے میں لے لیا، اور اب اسرائیل کا جو موقف آیا اس نے کہا ہے کہ ایران کو ہمارا بحری جہاز اپنے قبضے میں لینے کے جو ہے نتائج سختی سے بھگتنے ہوں گے۔ ناظرین، پھر اسی حوالے سے جو آپریشن تھا وہ مکمل ہوا، وہ ختم ہوا ہے، اور اس کے حوالے سے جو ایران نے کہا ہے کہ جو ہمارے سفارت خانے پر حملہ کیا تھا ہم نے اس کا جواب دیا ہے، اب ہمارا جو مشن ہے وہ ختم ہو گیا ہے، مکمل ہو گیا ہے، ہمارا اس کے علاوہ کوئی اور جو ہے وہ نشانہ بنانے کا مقصد نہیں ہے۔ ایران کی جانب سے کہا گیا ہے کہ یہ اگر اسرائیل کو حماقت کرے گا تو اس کے نتائج سختی سے بھگتنا ہوں گے، کیونکہ ابھی تو ہم نے صرف جو نشانہ بنایا ہے وہ صرف فوجی تنصیبات کو بنایا ہے، اگر اسرائیل کو حماقت کرے گا تو ہم جو ہے وہ اگلے فائر جو ہے وہ ان کی پبلک پر بھی کریں گے، ان کی بلڈنگز پر بھی کریں گے۔ ناظرین، ایران کے حملہ کرنے کے بعد جو ہے وہ اسرائیل کے اندر جو فلسطین ہے ان کے اندر جو ہے وہ خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، اور وہ بہت جلدی جو وہ ان کی جو ویڈیوز ہیں وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئے، جہاں پر جو لوگ ہیں وہ مسجد اقصیٰ کی طرف گئے، اور وہ ہزاروں کی تعداد میں جو لوگ تھے وہاں پر موجود تھے، اور وہ لبیک اقصیٰ کے نعرے لگا رہے تھے، اور وہ اس حد تک خوش تھے کہ جو اسرائیل پر جو ہے وہ بمباری کی جا رہی ہے، تاکہ جو وہاں کے جو کافر لوگ ہیں جنہوں نے سارا معاملات خراب کیے ہیں، جنہوں نے فلسطین کے لوگوں پر حملہ کیا تھا اور ان کے بچوں اور بوڑھوں کو جو ہے وہ نشانہ بنایا تھا، تو وہ فلسطین کی جو عوام تھی وہ وہاں پر بہت زیادہ خوش تھی، اور وہ جشن منا رہی تھی، اور لبیک اقصیٰ کے جو نعرے ہیں وہ پوری دنیا میں اس وقت گونج رہے ہیں۔ ناظرین، یہ سب تھی آج کی خبریں۔ جو آج کا جو سب سے آخری پوائنٹ ہے وہ واشنگٹن سے آیا ہے، جہاں پر سابق امریکی صدر جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کا کہنا تھا کہ یہ سب جو معاملات ہیں اس میں جو سب سے زیادہ انتظامیہ ہے وہ امریکی انتظامیہ ذمہ دار ہے، جو بائیڈن کی جو انتظامیہ ہے وہ اس کی ذمہ دار ہے، کیونکہ اگر جو بائیڈن کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا ہے، ان کی نرم پالیسیوں کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ہوا ہے، اگر میں پریزیڈنٹ ہوتا تو کبھی بھی ایران جو ہے وہ اسرائیل پر حملہ نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ یہ بائیڈن جو ہے اس کی وجہ سے سارے معاملات خراب ہوئے ہیں، اس کی ناقص پالیسیوں کی باعث جو ہے ایران نے اس کی جو دھمکی ہے اس کو سیریس نہیں لیا، اور اس نے جو ہے وہ اسرائیل پر جو ہے وہ اپنے جو راکٹ لانچرز ہیں، جو اپنے میزائل ہیں وہ داغے ہیں، اور جس کی وجہ سے نقصان ہوا ہے، اور وہاں پر جو ہمارے آپس کے تعلقات ہیں اس کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ ناظرین، یہ تھی جو آج کی صورتحال جو آپ کو آگاہ کیا ہے کہ جو وہاں پر ہونے والے واقعات کیا تھے، اس کے پیچھے سارا سیاق و سباق کیا تھا۔ یہ تھی آج کی سارے خبریں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے جو ہے وہ میرا چینل جو ہے وہ آپ سبسکرائب کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔